अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर वाफियत से होंगे। एक बार फिर आपका दोस्त आपका भाई मोहम्मद मूसा आपके सामने हाजिर है और एक बेहतरीन और इम्पोर्टेंट वीडियो लेकर हाजिर हुआ है हमेशा की तरह। आज की जो हमारी वीडियो है वो एक ऐसा सवाल है कि जो अक्सर लोग पूछते हुए डरते हैं और अक्सर तुलबा के जहन में ये सवाल आता है, क्योंकि जब उनका ताल्लुक उनकी गुफ्तगू ऐसे लोगों के साथ होती है जो कि एथियस्ट होते हैं, जो कि मुल्हिद होते हैं, जो कि खुदा का इनकार करते हैं, तो वो अपने आप को बताते तो नहीं है कि मुल्हिद हैं, लेकिन वो इनके जहनों में ऐसे सवालात डाल देते हैं कि जिसकी वजह से हमारे स्टूडेंट खास तौर पे जो है ना तशवीश में मुब्तला हो जाते हैं और समझ में नहीं आ रहा तो उन्हें कि हम किस तरह इसका फैसला करें और किस तरह इन सवालात को पूछें, क्योंकि अक्सर इन सवालात को पूछा नहीं जाता। अगर कोई बंदा इन सवालात को किसी ऐसे बंदे से पूछे जिसका इसको इल्म ना हो, तो वो उनके ऊपर फतवे लगा देते हैं या उनको बुरा भला कहने लगते हैं कि आप मुसलमान हैं, कैसे मुसलमान हैं। तो इंशाल्लाह आज इस सवाल को आपके सामने बहुत अच्छे तरीके से डिस्कस करेंगे ताकि आपको मालूम हो जाए इस सवाल का जवाब क्या, और आइंदा आप कभी भी इस जैसे सवाल में उलझेंगे नहीं। सवाल हमारा आज का ये है कि अल्लाह नजर क्यों नहीं आते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है जो कि अक्सर हमारे यहाँ लोगों के जहनों में आता है, स्पेशली स्टूडेंट के जहनों में तो बहुत ज़्यादा आता है, क्योंकि वो बाकी लोगों से बहुत ज़्यादा मुतासिर हो जाते हैं कि जो उनके सामने हकीकतन तो इस्लाम की बातें करते नहीं हैं, मगर ज़ाहिरन वो इस्लाम की बातें करते हैं। हकीकतन वो अपने एथियस्ट मज़हब को साबित करना चाह रहे होते हैं और आखिर में इस्लाम की बात करके आखिर में सवालात का मजमुआ एक लोगों के जहनों में डाल देते हैं ताकि लोग इस सवाल में उलझ जाएं और किसी को जवाब ना मिले, फिर यही सवाल दोबारा अगर हमारे सामने रखे तो हम इनको जवाब दें और हमारा जवाब इस तरह हो कि खुदा का इनकार ही कर दें। तो लिहाजा हम जिस तरह एथियस्ट बने हुए हैं बाकी भी एथियस्ट बन जाए। तो ये सवाल ऐसा है कि अल्लाह नजर क्यों नहीं आते हैं, तो इसका जवाब इंशाल्लाह आज हम देंगे। और बहरहाल इससे पहले एक और बात मैं आपको बता दूं कि ऐसे जब सवालात आपके जहन में आए तो उस बंदे से पूछे जाएं ये सवालात के जवाब कि जो इस फील्ड में हो। अगर एक बंदा डॉक्टर है तो उसको मेडिकल के मुताल्लिक उससे सवाल पूछें। अगर एक बंदा आलिम है तो इस जैसे सवालात एक आलिम से पूछे जाएं, ना कि उन लोगों से जो कि ना आलिम है ना इस फील्ड के बारे में उनको पता है। तो बहरहाल बंदा जिस फील्ड में हो उससे इसके सवालात का जवाब पूछना चाहिए। तो बहरहाल हम आते हैं अपने सवाल की तरफ कि अल्लाह नजर क्यों नहीं आते। इसके 3 आसान से जवाब हैं जो इंशाल्लाह मैं आपको देता हूँ। इसका सबसे पहले हम आसान सा जवाब ये देंगे कि देखें, अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत नजर आ जाए तो हमारा जो सबसे बड़ा एक हमारे दीन का ईमान का जो टॉपिक है गैब पर ईमान रखना और गैब पर यकीन करना, वो फोत हो जाएगा। क्योंकि आपने देखा होगा कुरान मजीद में पहले सफ़े भी अल्लाह ताला ने ईमान वालों की तारीफ की है कि वल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब, जो कि गैब की बातों पर ईमान रखते हैं। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे सामने आ जाए तो हम गैब का जो एक यकीन और इल्म और इस पर जो हमारा इरादा मजबूत होना चाहिए वो फोत हो जाएगा। उसको हमें मानने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज्जत सामने आ गए तो हर बंदा अल्लाह रब्बुल इज्जत को इकरार करेगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत को मानेगा। तो ईमान वाले और गैर ईमान वाले ये दोनों में डिफरेंस कैसे होगा? तो सबसे पहली वजह ये है कि हमें जांचने के लिए, हमारा इम्तिहान लेने के लिए कि भाई कौन गैब पर ईमान रखता है कौन नहीं रखता, इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत एक आसान सी वजह है कि हमें नजर नहीं आते। और हमारा नंबर 2 पर सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट के तकदीर पर ईमान रखना, नेक आमाल करना, बुरे कामों से बचना। तो जब अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे सामने आ जाएंगे तो नेक ही अमाल सारे करेंगे, बुरे अमाल तो कोई भी नहीं करेगा। तो लिहाजा इस तरह जो इंसान को इस दुनिया में भेजा गया ताकि लिनबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, तुम में से बेहतरीन अमल कर कर कौन आएगा, वो जिस पर जन्नत और जहन्नुम के फैसले होने हैं, वो जिस पर इंसान को पहचाना जाएगा कि ये ईमान वाला है गैर ईमान वाला है, आया कि इसने गुनाह किए हैं या नहीं किए। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत सामने नजर आ जाएंगे तो कोई बंदा भी गुनाह कर ही नहीं सकता, किसी बंदे की हिम्मत ही नहीं होगी। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें अपना इख्तियार दिया हुआ है कि हमने जो भी रास्ता चूज करना है वो हमारे में। अगर हम नेकी का रास्ता इस्तेमाल करेंगे, नेकी के रास्ते पे चलेंगे तो जन्नातिन तजरी मिन तहतिल अन्हार, तो हमारे लिए जन्नत है, उसके बाद हमारे लिए तरह तरह के इनामात हैं। और अगर हम क्या करेंगे, गैर के रास्ते पर, कुफार के रास्ते पर, शिर्क वाले रास्ते पर चलेंगे, इन्ना अतदना लिज़्ज़ालिमीना नारा, तो हमने अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हमने उनके लिए आग तैयार कर रखी है। तो बहरहाल एक जो हमारा जो हमें जिस इम्तिहान में मुतला किया गया है कि इंसान अपने इख्तियार से क्या कर कर आता है तो वो फोत हो जाएगा। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें एक इख्तियार दिया हुआ कि हम नेकी के आमाल करें और अल्लाह रब्बुल इज्जत पर ईमान रखें। नंबर 3 पर ये बात आती है, हमारे अंदर इतना हौसला नहीं है, हमारे अंदर इतनी पावर नहीं है कि हम अल्लाह रब्बुल इज्जत को देख सके। अल्लाह के जलील कदर पैगंबर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से जब मुतालबा किया कि मैं आपको देखना चाहता हूँ, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि आप मुझे नहीं देख सकते। और वही बात हुई कि अल्लाह
رب العزت نے اپنی ایک تجلی ڈالی تو پہاڑ جو ہے نا وہ ریزہ ریزہ ہو گیا. تو بہرحال ہمارے اندر اتنی قوت اور طاقت نہیں ہے، لیکن جنت میں جا کے انشاءاللہ ہم ضرور اللہ رب العزت کا دیدار کریں گے، اور اس کے بعد ہم وہ تمام باتیں اور وہ تمام بہاریں دیکھیں گے کہ جو ہم نے آج قرآن میں پڑھتے ہیں اور سنتے ہیں. تو میں نے آپ کو بتا دیا کہ بہت آسان سا کنسیپٹ تھا، اس کے 3 بہترین جواب میں نے آپ کو دے دیے. نمبر 1 میں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ غیب کا جو ایمان ہے، غیب پر جو یقین ہے، اگر اللہ رب العزت ہمیں نظر آ جائے، سامنے آ جائے، تو غیب کے ایمان پر لانے کا کنسیپٹ ہی ختم ہو جائے گا. اور نمبر 2 پر بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو ہمیں نیکی کا راستہ اور برائی کی طرف جانے کا جو اختیار دیا گیا ہے، اس پر ہماری آزمائش کیسے ہوگی. نمبر 3 پر میں نے آپ کو بتا دیا کہ ہمارے اندر اتنی پاور نہیں ہے کہ ہم اللہ رب العزت کو دیکھ سکے. اور ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جتنے ایتھیسٹ ہمارے بھائی سوال پوچھتے ہیں تو میں اسے کہنا چاہتا ہوں آپ تبھی یقین کریں گے جب اللہ رب العزت اس دنیا میں موجود ہو. یعنی کہ آپ کا کنسپٹ بن چکا ہے کہ جو چیز نظر آئے گی ہم اس کا یقین کریں گے. تو میرا آپ سے بہت آسان سا سوال ہے، آپ کی روح آپ کو نظر نہیں آتی حالانکہ آپ زندہ ہیں. اگر آپ کا یہ نظریہ ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں نظر آئیں گے، ہم یقین کریں گے، تو گویا کہ آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں جو چیز آپ کو نظر نہیں آئے گی ہم اس کا انکار کریں گے، جو نظر آئے گی ہم اس کا اقرار کریں گے. تو آپ کی روح تو آپ کو نظر نہیں آ رہی، لیکن آپ کا ماننا ہے کہ ایک جو ہے نا بہت نرم سی شے، خفیف سی شے ہمارے اندر موجود ہے جس کو روح کہتے ہیں. تو آپ اپنی روح کا بھی انکار کریں. اور اس کے بعد ہماری جتنی بھی آج کل کی سائنس کی ایجادات ہیں، جس کو ہم نے نیوٹرون، پروٹون، آکسیجن، ہائیڈروجن، پتہ نہیں کتنے کتنے نام دیے ہوئے، اس کو آپ جو ہے نا مانتے ہیں حالانکہ وہ نظر نہیں آتی. اور آپ فورسز کو مانتے ہیں، وہ بھی نظر نہیں آتی حالانکہ آپ کیا کیا نہیں مانتے. اور آپ تو ایسے ایسے جراثیم مانتے ہیں جن کا اس دنیا میں وجود ہی نہیں ہے، لیکن وہ آپ کہتے ہیں وہ نظر نہیں آتے، ان کا وجود ہے، تو آپ ان کا بھی انکار کر دیں. تو بہت سی چیزیں آپ کو انکار کرنی پڑے گی جس کی وجہ سے آپ کہتے ہیں کہ بھئی وہ موجود ہیں، ہمیں نظر نہیں آتے. تو بھئی اللہ رب العزت ہمیں موجود ہے اور ہمیں نظر نہیں آتے. یہ بھی ایسی ہی بات سمجھ لیں جس طرح آپ نے اپنے غلط نظریات بنائے ہوئے. اس کے بعد ایک اور بات میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ایسی بات نہیں ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں نظر نہیں آ رہے تو اللہ رب العزت کی کوئی نشانیاں نہیں ہیں. اللہ رب العزت کی اس دنیا میں بے تہا نشانیاں ہیں. آسمان کو دیکھ لیں، آپ کے ذہن میں سوال آنا چاہیے یار اتنا بڑا آسمان کون بنا سکتا ہے؟ آج کل اتنا بڑا بلڈر کون ہے جو اتنی بڑی عمارت کو کھڑا کر دے؟ کوئی بھی نہیں ہے. وہ اللہ رب العزت پھر آخر میں بتا کہتا ہے یار وہ خدا ہی ہو سکتا ہے. اس کے بعد زمین کو دیکھ لیں، اتنا پراپرلی بچھایا، کہیں پر نرم، کہیں پر سخت، کہیں پر غذا دینے والی. تو لہٰذا بھائی یہ تمام چیزیں ہمارے سامنے اللہ رب العزت کی نشانی ہے. اس کے بعد اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بہت جگہ پہ فرمایا کہ دنوں کا آنا، رات کا نکلنا، سورج کا آنا، چاند کا آنا، اتنی بڑی بڑی نشانیاں کون کر سکتا ہے یہ؟ تو اللہ رب العزت نے ہمیں بے تہا نشانیاں دی ہوئی جس کے ذریعے ایک وہ بندہ جس کو اگر دین کی تعلیمات نہ بھی پہنچی ہو تو وہ غور و فکر کر کے کہہ سکتا ہے یار کوئی نہ کوئی تو موجود ہے جو اس دنیا کے نظام کو چلا رہا ہے اور جس کا ہمیں معتقد ہونا چاہیے، جس کو ہمیں ماننا چاہیے. تو ایک بہت بڑا سوال تھا جس کے میں نے آپ کے سامنے سمپل سے جواب رکھے. آئندہ آپ کو کبھی بھی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ایسے ہی کوئی سوال اگر آپ کے ذہن میں ہو دوبارہ تو آپ وہ بھی کامنٹس میں بتا دیجیے گا، انشاءاللہ اس کا بھی آپ کو ہم آسان سا جواب دے دیں گے. تو امید کرتا ہوں بات سمجھ آئی ہوگی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا اور ہمیں اپنی ڈیٹ ساری اور مبارک دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.